अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मजीद अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन बटन को प्रेस करना मत भूलें। आज जो वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो अल्लाह ताला के नामों के साथ खास ऐसा सेशन जो आप सब्सक्राइबर और आप व्यूअर्स के कहने पर मैंने शुरू किया, जिसमें इंशाल्लाह ताला आपको एक वीडियो में अल्लाह ताला के नामों के मुख्तलिफ वज़ाइफ जो हैं वो अल्लाह ताला के नामों के मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगी, जिससे आपको ये फ़ायदा हासिल होगा कि इंशाल्लाह ताला एक वीडियो में आपको अल्लाह के हुक्म से ऐसे वज़ाइफ जिनमें कोई भी वजीफ़ा आपके मकसद के मुताबिक हो सकता है, क्योंकि जो भी वीडियोस आपके इस खिदमत में आती हैं उनमें एक वजीफ़ा जो है वो आपके साथ शेयर किया होता है, जिसमें शायद वो आपके मकसद या आपके मतलब के मुताबिक हो या ना हो। तो इस सेशन से आपको ये फ़ायदा हासिल होगा कि एक वीडियो में जो है मुख्तलिफ वज़ाइफ जो है आपकी खिदमत में लेकर मैं हाजिर होंगी। इंशाअल्लाह ताला इस कोई एक वजीफ़ा भी जो है वो आपकी की हाजत के मुताबिक, आपकी ज़रूरत के मुताबिक इंशाअल्लाह ताला ज़रूर होगा। तो इस वजीफ़ा करने से आपको ज़रूर व ज़रूर जो है वो फ़ायदे हासिल होंगे। वजीफ़ा नंबर 1 जो इसम अल हकम यानी या हकम जल्ला जलालहू के साथ खास है, वो ये है कि जो शख्स चाहता है कि अल्लाह ताला इसको महल्ले अनवार और इसरार बना दे, महल्ले अनवार और इसरार बना दे, यानी ऐसा उसका दिल कर दे कि उस पर तमाम तर पोशीदा राज जो है वो उस पर, चाहे वो लोगों के हवाले से हो या किसी भी हवाले से हो, अल्लाह ताला उस पर खोलना शुरू कर दें। तो उन शख्स को चाहिए कि ये वजीफा जरूर करें। इंशाअल्लाह ताला कुछ ही अरसे में अल्लाह ताला उसके दिल को ऐसा बना देंगे कि लोगों के पोशीदा राज, लोगों के दिलों में क्या है उसके हवाले से इंशाअल्लाह ताला उनका हक और उनका सच जो है वो सामने आना शुरू हो जाएगा। और इंशाअल्लाह ताला उसके अलावा अल्लाह ताला उसके दिल पर एक मुकम्मल नूर जो है वो उतारेंगे, जिससे उसको हक और बातिल की पहचान अल्लाह ताला उस शख्स को जरूर करवाएंगे। करना आपने क्या है कि अल हकामु यानी या हकामु जल्ला जलालहू को आपने आखिर शब यानी 2:30-3 बजे का वक्त हो, तहज्जुद का वक्त जिसको कहते हैं, तो उस वक्त में आपने या हकामु को रोजाना 99 मरतबा बावजू होकर इस इसम को जो है वो रोजाना पढ़ने का मामूल बना लेना है। इससे क्या फायदा होगा कि अल्लाह ताला आपके दिल को नूर से भर देंगे और आप पर हक और बातिल और लोगों के तमाम तर पोशीदा राज आप पर जाहिर होना शुरू हो जाएंगे। जो शख्स वजीफा नंबर 2 जो इस इसम के साथ खास है, वो ये है कि जो शख्स चाहता है कि इसके दिल में अल्लाह ताला जो है वो कशफ और इल्हाम जो है वो उसके दिल में डालना शुरू कर दें, क्योंकि बाज लोगों की ये ख्वाहिश होती है कि उनको पहले से ही पता चल जाए कि क्या होने वाला है और क्या आइंदा जो है वो होगा। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के सिवा जो है वो कोई भी गैब का इल्म नहीं जानता है। तो जो ये लोग ये वजीफा करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उनको कशफ और इल्हाम अता फरमाएंगे कि उनको पहले से ही अल्लाह ताला उनके दिल में जो है वो डाल देंगे कि हाँ ये आपके लिए बेहतर है और ये आपके लिए बेहतर नहीं है। तो करना आपने क्या है कि जुमा की रात आपने इस कदर इस अमल को करना है कि आपको इसका लुत्फ हो, बेहाल और बेखुद आप जो है वो इस इसम को, इसका विर्द करने से आपको जो है वो आप अल्लाह ताला के तरफ मुकम्मल तौर पर मुतवज्जे हो जाएं। इतना आपने इसका विर्द करना है। इंशाअल्लाह ताला जब जुमा की रात में आप ये विर्द करेंगे, किसी भी वक्त जुमा की रात में ईशा की नमाज के बाद या कोई भी वक्त हो सकता है, तहज्जुद का वक्त हो सकता है, किसी भी वक्त आप जब इस इसम को इतनी बकसरत पढ़ेंगे कि आपको इस इसम की कसरत से आपका दिल जो है वो अल्लाह ताला की तरफ राग़िब हो जाए, तो इंशाअल्लाह ताला जब जो बंदा हर जुमा ये अमल करेगा तो अल्लाह ताला इसके क़ल्ब को कशफ और इल्हाम से अल्लाह ताला नवाज देंगे। वजीफा नंबर 3 जो इस इसम के साथ खास है, वो ये है कि जो शख्स चाहता है कि अल्लाह ताला इसके दिल को बातिल से पाक कर दें, उसका दिल जो है वो साफ हो जाए और अल्लाह ताला उसके दिल में जो वो नेकी डाल दें, तो शख्स को चाहिए कि शब जुमा यानी जुमा की रात, जुमेरात की रात जो है वो ये अमल करे कि अगले दिन जो है वो जुमा हो, उस दिन को जो उस रात को शब जुमा कहते हैं कि अगले दिन जुमे का दिन हो, रात जो है वो जुमेरात की हो। तो आपने ये वजीफा जो है वो करना है कि आधी रात में इस इसम को बकसरत पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला इसकी बरकत से आपके
دل کو جو ہے وہ باطل سے پاک کر دیں گے۔ وظیفہ نمبر 4 جو اس اسم کے ساتھ خاص ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص چاہتا ہے کبھی بھی کسی کا محتاج نہ ہو، اللہ تعالیٰ اس کو غنی کر دیں، مستغنا کر دیں، تو اس شخص کو چاہیے کہ 5 وقت کی نماز کے بعد 80 مرتبہ یا حکم پڑھ لیا کرے۔ انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ اس کو ہر نماز کے بعد 80 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لیں گے تو اللہ کے حکم سے آپ کسی کے بھی محتاج نہیں رہیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو غنی کر دیں گے۔ وظیفہ نمبر 5 جو اس ماہ کے ساتھ خاص ہے، یعنی اب جو پہلے وہ الحکم تھا، اب العدل کے ساتھ جو باقی 3 وظائف ہیں وہ العدل کے ساتھ خاص ہیں، تو یا عدل جو ہے وہ اس کا نمبر 1 وظیفہ یعنی وظیفہ نمبر 5 ہے جو ٹوٹل وظائف میں سے وظیفہ نمبر 5 جو یا عدل کے ساتھ خاص ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص چاہتا ہے کہ لوگ جو ہے وہ اس کے گرویدہ ہو جائیں، لوگوں کے دل جو ہے اس شخص کے لیے مسخر ہو جائیں، اللہ تعالیٰ اس کے دلوں میں، لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دیں، تو اس شخص کو چاہیے کہ یا عدلو کو روٹی کے 20 ٹکڑوں پر لکھ کر شب جمعہ کو یہ عمل کرنا ہے کہ شب جمعہ کی یعنی جمعرات کی رات کے اگلے دن جمعے کا دن ہو، اس دن اس نے اس رات کو جو ہے یہ لکھ کر روٹی کے 20 ٹکڑوں پر انگلی سے یا عدلو لکھ کر پھر آپ نے وہ کھا لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے جب آپ لکھ کر اس کو کھا لیں گے تو لوگوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ آپ کی محبت ڈال دیں گے اور لوگ آپ کے لیے مسخر اللہ تعالیٰ تمام تر لوگوں کو کر دیں گے۔ وظیفہ نمبر 6 جو اس اسم کے ساتھ یعنی یا عدلو کے ساتھ خاص ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو غیب سے روزی عطا فرمائے، ایک تو غیب سے روزی عطا فرمائے، دوسرا اس کو نیک عمل صالحہ کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، تو اس شخص کو چاہیے کہ ہر نماز کے بعد اس اسم کو 100 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے، یعنی یا عدلو کو 100 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے۔ اللہ کے حکم سے جو شخص اس طرح کرے گا اللہ تعالیٰ غیب سے روزی کے انتظامات اس شخص کے لیے فرمائیں گے اور اسے نیک عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائیں گے۔ وظیفہ نمبر 7 جو اس اسم کے ساتھ خاص ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص چاہتا ہے کہ تمام تر آسمانی بلاؤں سے، آفات سے اور ایسی بلائیں جو کہ آپ کی نظر سے اوجھل ہیں، آپ کو نظر نہیں آتی ہیں، ایسی آفات سے آپ کو اللہ تعالیٰ حفاظت عطا فرمائے، محفوظ فرمائے، تو شخص کو چاہیے کہ مغرب کی نماز کے بعد روزانہ 1000 مرتبہ اس اسم کو پڑھنے کا معمول بنا لے، یعنی یا عدلو کو پڑھنے کا معمول بنا لے۔ اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ اس کو تمام تر آسمانی بلاؤں سے، تمام تر آفات سے اللہ تعالیٰ اس شخص کو محفوظ فرمائیں گے۔ یہ تو وظائف جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں یہ الحکم و العدل یعنی دونوں اللہ تعالیٰ کے ناموں کے ساتھ خاص ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ ان کو کریں گے تو آپ ان کے فوائد سے مکمل طور پر مستفید ہو سکیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور میری ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ میں ایسے وظائف اور مستند وظائف لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں جو کہ قرآن اور سنت سے ثابت ہوں۔ یہ وظائف جو اللہ کے تعالیٰ کے ناموں کے ساتھ جو خاص ہیں یہ وظائف قرآن و سنت سے ثابت نہیں ہے، بلکہ ماضی میں اللہ والوں نے ان پیارے ناموں سے جو نفع کمائے ہیں انہوں نے ان کو مختلف کتابوں میں لکھ دیا تاکہ دوسرے لوگ بھی ان سے نفع حاصل کر سکیں۔ تو وہ فوائد، وہ جو اللہ تعالیٰ کے ناموں کے وظائف ہیں وہ میں مختلف کتابوں سے جمع کر کے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے خدمت میں پیش کروں گی، تو اس سے آپ کو انشاءاللہ ضرور فائدہ حاصل ہوگا اور ان کو مکمل یقین کے ساتھ کیجیے گا، کیونکہ لوگ جو ہیں وہ بعض اوقات مجھے پوچھتے ہیں کہ چند بار یہ نام اللہ تعالیٰ کے چند نام جو ہے وہ چند بار پڑھنے سے فائدہ کیسے حاصل ہو سکتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے بس میں اتنی گزارش کرتی ہوں کہ دوبارہ اپنی بات کو دوبارہ دل میں لائیں اور دہرائیں کہ آخر یہ کس ذات کے نام ہے، کیا اس سے بڑھ کر یا اس سے بڑی بھی کوئی چیز ہو سکتی ہے، یعنی اس سے بڑھ کر بھی کوئی ذات ہو سکتی ہے؟ ہرگز نہیں، اللہ سے بڑھ کر کوئی بھی نہیں ہے۔ تو بے شک جو لوگ شبہ، خلجان یا شک کرتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے ان ناموں کے خواص کو جو اپنا ورد بنائے اور پھر دیکھیں کہ ان کو ان سے فائدے حاصل ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ضرور بضرور اللہ تعالیٰ کے ان ناموں کے فوائد حاصل ہوں گے، اور جب وہ ان کو پورے یقین کے ساتھ کریں گے تو انشاءاللہ ضرور حاصل ہوں گے۔ آج جو وظیفہ میں آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے نام کے وظائف جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں وہ اللہ تعالیٰ کے 2 نام الحکم و العدل
अल-हकमु अल-अदलु के जो है वो अल्लाह ताला के वज़ाइफ हैं। इंशाअल्लाह ताला जो लोग अल-हकमु जल्ला जलालुहु अल-अदलु जल्ला जलालुहु जो है वो इसके वज़ाइफ को करेगा तो ज़रूर फ़ायदा हासिल होगा। सबसे पहले इनके जो मतलब है, इनके मायने, इनके मीनिंग्स क्या है वो मैं आपके साथ ज़िक्र कर देती हूँ। अल-हकमु का मतलब है हाकिम मुतलक और अल-अदलु का मतलब है खूब इंसाफ करने वाला। तो इनके टोटल जो मैं आपके साथ वजीफे शेयर करूंगी वो टोटल 7 वजीफे हैं। इंशाल्लाह ताला जो इंसान इन वज़ाइफ को मुकम्मल यकीन के साथ करेगा ज़रूर ब ज़रूर इनसे मुस्तफ़ीद होगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो, हमारा ये सेशन पसंद आ रहा है तो इसको लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा आगे शेयर करें ताकि और लोगों का, मज़ीद ऐसे लोग जो चाहते हैं कि कम वक्त में उनको जो है वो ज़्यादा फ़ायदेमंद जो है वज़ाइफ हासिल हों, तो उनके साथ हमारे ये वज़ाइफ ज़रूर शेयर करें ताकि आपके लिए और मेरे लिए सदका जारिया हो और उन लोगों का भी भला हो सके। और अगर आप इस वीडियो के हवाले से कोई सवाल करना चाहते हैं या किसी और वज़ाइफ वजीफे की या अमल की फरमाइश करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट में लिखें। इंशाअल्लाह ताला आपके सवालात और आपकी कमेंट्स का तसल्ली बख्श जवाब दिया जाएगा और आपकी फरमाइश के मुताबिक वज़ाइफ लेकर ज़रूर आपकी खिदमत में हाजिर होंगी। इसी के साथ इजाज़त है। अल्लाह हाफ़िज़।